साहब आपकी बात से सहमत रखता हूँ मैं। आपका मानना है कि आज वही लोग हमारी पार्टी का दामन थाम रहे हैं जो कल तक पार्टी के खिलाफ बात कर रहे थे, इसमें कोई भी शक नहीं है। आपसे जानने की कोशिश करेंगे, हाल ही में कैसर सुल्तान जिन साहब ने पीडीपी का दामन थामा, आपको लगता है कि पीडीपी का ग्राउंड गांधरबल के अंदर इससे मजबूत हुआ है? इजाज भाई, मैं आपको एक चीज ना बताइए, मैं लॉजिक आपको बोल रहा हूँ। तो देखो, पहले वो लोग इसी पार्टी के अगेंस्ट या दूसरी पार्टी के अगेंस्ट बोलते रहते हैं, बट जब टाइम आ जाता है उनको लगता है, मुझे लगता है कि गांधरबल के लोगों को सोचना चाहिए कि हमें लोकल कैंडिडेट होना चाहिए, चाहे नेशनल कांग्रेस, चाहे पीडीपी, कोई भी हो, कोई भी पार्टी हो। अब आजकल के लोग हैं जो बिहार में नीतीश कुमार जेडीयू इलेक्शन जीतता है तो गांधरबल में पटाखे डालते हैं। जब हम अपनी जगह पे सोच लगाते हैं, हम सोचते हैं यार वो हवा भी यहाँ के लोगों के लिए नसीब ही नहीं है। इलेक्शन के टाइम पे बिलाल साहब को नाराजगी भी हुई थी पार्टी के साथ। अब अगर आने वाले टाइम पे बिलाल साहब को मैंडेट ना दिया गया, क्या बिलाल साहब तब भी पार्टी में रहेंगे? बिलाल साहब तब भी अपनी पार्टी का दामन थाम कर रहेंगे? और जरा के हवाले से हमारे पास खबरें ये भी आ रही हैं कि शेख बिलाल साहब पीडीपी को अलविदा करने वाले हैं, इस पर आप क्या कहना चाहेंगे? वो आपको वोट नहीं देंगे। ये सामने नेशनल कॉन्फ्रेंस के सामने वहां पे एक फेज चला है, नेशनल कॉन्फ्रेंस वहां पे नहीं चली है, एक फेज चला, एक फेज ने उनको हराया। बहुत सारे लोग बिलाल साहब को तनकीद कर रहे हैं कि बिलाल साहब जो है वो करप्शन में मुलवस है, उनके लिए कोई मैसेज जो लोग आपका नाम बदनाम करना चाहते हैं? मैं वही कहता हूँ कि एजाज साहब, मैं एक बंदी को ये कहना चाहता हूँ जो मेरी मुखालिफ जम्मू कश्मीर की डेवलपमेंट के साथ साथ गांधरबल की डेवलपमेंट में बात करते हैं। और बात करने के लिए मेरे साथ खास मेहमान मौजूद हैं जो किसी भी तारीफ की मोहताज नहीं है। मेरे साथ पीडीपी के सीनियर लीडर, डीडीसी वाइस चेयरपर्सन शेख बिलाल साहब बात करने के लिए मौजूद हैं। बिलाल साहब, शुक्रिया आपका वक्त देने के लिए। शुक्रिया। सबसे पहले, आज जम्मू कश्मीर यूटी के सीएम साहब का दौरा है गांधरबल के अंदर, तो इस दौरे को आप कैसे देखते हैं? एक्चुअली उमर साहब जब बड़गाम का इलेक्शन हो रहा था तो उस टाइम में उमर साहब का वहाँ पे बहुत बिजी शेड्यूल था, क्योंकि उनका खुद का ये साख्त का मसला था, क्योंकि एज अ रूलिंग पार्टी वहाँ पे उनका इलेक्शन हो रहा था। इलेक्शन में जो उनकी नाराज़गी पार्टी के साथ थी, रूहला की जो उनके मेंबर पार्लियामेंट भी हैं, तो उनके लिए बड़ा एक मुश्किल दौर था ये इस इलेक्शन में वहाँ पे पार्टिसिपेशन करना। और इसके अलावा जब आज गांधरबल का उसका दौरा है, क्योंकि एज अ चीफ मिनिस्टर वो गांधरबल का एमएलए भी हैं, वो इससे पहले भी यहाँ पे 2008 से लेके 2014 तक चीफ मिनिस्टर रहे हैं। उससे पहले भी बहुत टाइम तक यहाँ उनका खानदान, उसके फादर, उसके ग्रैंड फादर उसके यहाँ पे चीफ मिनिस्टर रहे हैं। तो आज जो यहाँ पे वो आज कई जगहों पे वो इनाग्रेशन कर रहे हैं, तो आज कहीं पे उनका फाउंडेशन स्टोन का यहाँ पे आज प्रोग्राम रखा गया है। तो इस सिलसिले में मेरी जो कॉन्स्टिट्यूंसी है, डीडीसी कॉन्स्टिट्यूंसी शेर पथरी, वहाँ पे भी आज उनका प्रोग्राम है पीरपुरा में। तो ये वेलकम है उनके लिए। बट एक चीज़ उसमें है कि जो हमारे ऑन गोइंग प्रोग्राम्स थे, यहाँ पे प्रोजेक्ट्स थे हमारे गांधरबल में, तो ज़ाहरी तौर पे आपको पता ही होगा कि जो काम होते हैं वो फाइनेंशियर सपोज आज 25 से तो वो 26 तक ऑटोमेटिकली रह जाता है, क्योंकि जो आज हम प्रोग्राम बनाते हैं फिर उसमें डीपीआर भेजते हैं सेक्रेटरीट, वहाँ से ऑफिस से वो उसकी फाइनेंस से अप्रूवल आ जाती है, तो नेक्स्ट टाइम उसमें काम हो जाता है। तो जो आज यहाँ पे शेरपथरी में आज उसका फाउंडेशन स्टोन लगाना है, कि हमारा ऑलरेडी पहले नाबार्ड का प्रोजेक्ट था, इसमें करीब 9 करोड़ रुपया इसमें अमाउंट था। तो ये डिफरेंट प्लेस ऑफ शेरपथरी, वहाँ पे इनर लिंक्स हैं जहाँ पे इसमें शालाबुग में बहुत सारे इसमें गांव इन्वॉल्व किए गए हैं। तो मैं आपको एजाज साहब यही कहता हूँ कि अब ये अच्छी बात है कि उमर साहब आज यहाँ पे आ रहे हैं, क्योंकि वो सीएम है प्रेजेंट सिचुएशन में। तो हर एक पार्टी, हर एक रूलिंग पार्टी, चाहे पीएम से लेके 5 सरपंच तक देखेंगे, तो फिर उनका रोल ही रहता है कि जब एक पार्टी इक़्तिदार से चली जाती है तो फिर दूसरी आ जाती है, तो फिर जो काम रह जाते हैं, तो फिर जिनका सारा कुछ फाइनेंस अप्रूवल आ जाती है सब कुछ, बट उनकी काम में वो सारे काम हो जाते हैं। सीएम साहब की जानिब से 24.10 करोड़ रुपया गांधरबल टाउन के लिए मंजूरी दी गई है। आज वो गांधरबल से तशरीफ आवर हो रहे हैं। डाक बंगला फतेहपुर से लेकर गौर तक अब रोड वाइडनिंग होगी, फिजिकल कॉलेज रोड जो जहाँ से फिजिकल कॉलेज रोड है, और शेरपथरी ब्लॉक में जितने भी इनर लिंक्स हैं इनमें मैग्नेटाइजेशन का काम शुरू होगा और इनको अपग्रेड किया जाएगा। मैरिज हॉल की इनाग्रेशन की गई है, क्या ये डेवलपमेंट नहीं है? तो मैं एजाज साहब यही कह रहा हूँ कि आप देखो, अगर आपने खुद भी आज घर का काम किया होगा तो फिर सालों लगते हैं घर को सजाने के लिए। तो यहाँ पे करीब 35-40 साल तक नेशनल कॉन्फ्रेंस ने हुकूमत की। आज जो ये बातें लोग कह रहे हैं कि पिछले दौर में पीडीपी की सरकार थी, फिर 11 साल एलजी और पीडीपी के और बीजेपी की सरकार थी यहाँ पे, उससे पहले 8 से लेकर 14 तक उमर साहब थे, उससे पहले 96 में यहाँ पे नेशनल कॉन्फ्रेंस के चीफ मिनिस्टर रहे और एमएलए भी रहे। और उस दौर से लेके आज तक यहाँ पे अगर आप
एक ही काम, एक लीडर का काम देखे कि वो तो जो टेन ओवर था वो काजी साहब का था, क्योंकि एज अ लोकल एमएलए उस टाइम पे लोगों के जो मसाइल थे वो लोग उससे डायरेक्टली मिलते थे कि अगर कोई भी कॉल कर रहा था, कि आज सोशल मीडिया का ज़माना है, आज मोबाइल फ़ोन का दौर है, तो उससे फ़ोन करके कहते कि मैं फलानी हूँ, अब्दुलस्तार हूँ, अब्दुलगफार हूँ, तो भी फलानी जगह में हमारा मसला है। छोटा सा एक जो हमारा ड्रेनेज का मसला था वो भी एक एमएलए सुन लेता था। बट मैं आपको ये सब कहता हूँ कि जो आज यहाँ पे इनॉग्रेशन हो रहा है गांधरबल में और रिव्यू मीटिंग भी है, तो मैं आपको ये कहता हूँ कि आप मुझे देखो, ये पायरीबल जो हमारा पायरीबल घाट का मसला हुआ, रिसेंटली हुआ वो मसला, आप भी वहां पे गए थे, एक बड़ा इशू है। अगर एमएलए के पास, चीफ मिनिस्टर के पास इतनी पावर्स होते तो फिर वो तुरंत ही डायरेक्शन देते वहां पे, जहां पे वो रोड जहां पे रोड दब गया था। तो एक एरिया जहां पे 16-17 करोड़ का प्रोजेक्ट चल रहा है, ब्रिज बन रहा है, पायरीबल ब्रिज जो कनेक्ट हो रहा है श्रीनगर के साथ, वहां पे उस ब्रिज को तब तक हम बूस्ट नहीं कर सकते जब तक पीछे से वो रोड कंप्लीट नहीं हो जाएगा। एक कनेक्टिविटी जो है वो खत्म हो चुकी है, और लोग, जिन लोगों ने वोट डाला वो आज सफर कर रहे हैं, क्योंकि उनको कहा जा रहा है कि हमने डीपीआर भेजा, उसकी फाइनेंस अप्रूवल आ जाएगी, फिर काम हो जाएगा। अगर अलादीन का चिराग चीफ मिनिस्टर के पास होता, फिर पहले तो वही काम हो जाता। तो फाउंडेशन स्टोन डालने की कोई बात ही नहीं होती इस टाइम पे, जो आप पिरपुर आ रहे हैं आज। इसलिए ये प्रोग्राम जो है, जो ये प्रोजेक्ट है, आप इसका डीपीआर, आप आरएनबी ऑफिस जाओ, क्योंकि हमने बहुत टाइम पे उनको कहा कि एग्जन साहब से हमने बात की, चीफ साहब से हमने बात की, सजाद साहब पहले चीफ साहब थे, वो चले गए, उसकी रिटायरमेंट हुई, क्योंकि उसकी टेंडरिंग जो होती है वो ह्यूज अमाउंट की, वो चीफ ऑफिस से होती है। तो उसमें बहुत टाइम पे वहाँ पे क्वालिफाई नहीं होता था कोई कंट्रैक्टर, इसलिए वो काम रुका हुआ था। तो आज वो यहाँ पे आ रहे हैं, तो मैं चीफ मिनिस्टर उमर साहब से यही गुजारिश करता हूँ कि अगर आप इस 9 करोड़ का यहाँ पे इनॉग्रेशन करते हैं, तो फिर मेहरबानी करके जो लोग यहाँ पे, जिन लोगों ने आपको वोट डाला है, ये काम तो होना ही होना था। आप जो प्रियॉरिटी आपकी थी, जहां पे रोड दब गया था, जहां पे लोगों की आज आने वाले टाइम में विंटर में बहुत ज्यादा मुश्किलात होंगे, तो उन मुश्किलात को आप कैसे उनका अजाला करोगे। तो मैं यही गुजारिश करूंगा कि ठीक है, काम भी होनी चाहिए, एज एमएलए, एज अ चीफ मिनिस्टर यहाँ पे है, तो यही गुजारिश है कि जो ये प्रोजेक्ट था, आप खुद भी एजाज साहब जाए वहां पे गांधरबल में, डीसी ऑफिस में जाओ, प्लानिंग में जाओ, देखोगे कि ये डीपीआर इसका लास्ट ईयर भेजा होगा। तो इसकी अप्रूवल करीब करीब मई में आई थी, फिर आज तक उसकी क्वालिफाई, वहां पे क्वालिफाई नहीं होता, टेंडर उसका क्वालिफाई नहीं होता, इसलिए वो रुका हुआ था। और ये भी हमें समझ आ रहा था कि हाँ, ये इसको जानबूझकर डिले किया जा रहा है, क्योंकि अब हमारा इसमें टेनओवर जो है खत्म होने वाला है। तो इसके बाद उमर साहब, मैंने बहुत स्ट्रगल किया था उनको, कि मैंने कहा कि नहीं, ये काम जल्दी, अब इसका टेंडरिंग प्रोसेस जल्दी खत्म करो, पर नहीं किया। तो चलो ठीक है, उमर साहब इसका क्रेडिट खुद लेना चाहते हैं, तो वो रूलिंग पार्टी है, ऑब्वियसली वो करना चाहेंगे। आने वाले इलेक्शंस में पीडीपी को आप कहां पे देखते हैं गांधरबल के अंदर? देखो एजाज साहब, आपको पता है पार्टियों में कुछ लोग आते हैं, कुछ लोग चले जाते हैं, कहीं भी नाराजगी होती है। तो मुझे लगता है कि जो पहले 2014 से पहले साहब को नाराजगी है अपनी पार्टी से? नाराजगी की बात नहीं, आप 5 अगस्त 2019 से पहले जो यहाँ पे सिचुएशन थी, एक पार्टी सिंबल होता था, चाहे बहुत सारी रीजनल पार्टी यहाँ पे है जिनका एक बोलबाला था, ये लोगों को ये एक्सपेक्टेशन होता था कि 5 साल उस पार्टी ने हुकूमत की, 5 साल दूसरी पार्टी को मिलेंगे। तो जब 5 अगस्त 2019 के बाद जो यहाँ पे सिचुएशन चेंज हुई है, तो आपके सामने अगर पीडीपी ने भी इलेक्शन लड़ा लास्ट ईयर 24 में, हमारे सारी जगहों में करीब करीब कैंडिडेट्स थे, खासकर जम्मू को छोड़ के। तो उसमें आप देखेंगे कि ज़्यादातर वैल्यू जो रहा फेस कर रहा है, उसमें वहीद रहमान पर्रा साहब, फयाज अहमद मीर साहब, या हमारे नायकू साहब, तो उनका अपना इन्फ्लुएंस ग्राउंड पे था। हमारे बड़े बड़े कदावर लीडर जो पीडीपी के थे, जो मिनिस्टर भी रहे थे, वो उन्हें खुद भी इलेक्शन हारा। हाल ही में कैसे सुल्तान जिन साहब ने पीडीपी का दामन थामा, क्या इस चीज से पीडीपी का ग्राउंड मजबूत हुआ गांधरबल के अंदर? क्या बिलाल साहब चाहते हैं कि और भी नौजवान जुड़ने चाहिए पार्टी के साथ? तो मैं वही कहता हूँ ना कि देखो, अब गांधरबल के लोग यही चाहते हैं कि देखो, एक चीज है कि पार्टियों में लोग आते हैं, जब कहीं पे उनको स्पेस दिखती है कि नहीं, अब हमारा वहाँ पे रास्ता खुला है, तो हम वहाँ पे जाएंगे। पहले वो लोग इसी पार्टी के अगेंस्ट या दूसरी पार्टी के अगेंस्ट बोलते रहते हैं, बट जब टाइम आ जाता है उनको लगता है कि अब शायद हमारी जगह वहाँ पे है, तो आने वाले टाइम में इलेक्शन होगा 4 साल के बाद, उसके बाद फिर उसके बाद पूरे यूटी में इलेक्शन हो जाएंगे, इससे पहले एमपी का इलेक्शन होगा पूरे मुल्क में।
تو سچویشن یا ابھی کوئی پنچایت کا الیکشن بھی نہیں ہو رہا ہے, کوئی اربن لوکل باڈی میونسپل کا الیکشن کا بھی ہو رہا نہیں ہو رہا ہے, تو اب لوگ پارٹیاں اس طاق میں بھی ہے کہ کب الیکشن ہو جائیں گے تو پھر ہم جو پارٹی کے جو ہمارے عہدیداران ہیں ان کی پروگرس کیا رہے گی. صاحب آپ کی بات سے سہمت رکھتا ہوں میں. آپ کا ماننا ہے کہ آج وہی لوگ ہماری پارٹی کا دامن تھام رہے ہیں جو کل تک پارٹی کے خلاف بات کر رہے تھے, اس میں کوئی بھی شک نہیں ہے. آپ سے جاننے کی کوشش کریں گے, حال ہی میں قیصر سلطان جن صاحب نے پی ڈی پی کا دامن تھاما, آپ کو لگتا ہے کہ پی ڈی پی کا گراؤنڈ گاندربل کے اندر اس سے مضبوط ہوا ہے؟ اعجاز بھائی میں آپ کو ایک چیز لاجک آپ کو بول رہا ہوں. تو دیکھو اب میرا نام بلال احمد شیخ ہے, شیخ کے ساتھ میرے 100 فیملی ممبرس ہیں, میرے انکل ہیں, میرے ماما ہے, دیگر میرے کزن بردرس ہیں, کزن سسٹرس ہیں, ان کی شادیاں کہیں پہ ہوئی ہیں. تو ایک بڑی جو فیملی ہوتی ہے تو فیملی کی انوالومنٹ ہوتی ہے. جب میں خود الیکشن کنٹیسٹ کروں گا ایز اے انڈیپینڈنٹ بھی, تو جب میری 100 فیملی ہوں گی آٹومیٹکلی میں 3000-4000 ووٹ لے جاؤں گا. تو میں خود کے لیے وہ لے رہا ہوں. جب میں کہوں گا کل کسی بندے کو مجھے کسی اور کو ووٹ ڈالنا ہے, سپوز وہ کنگن کا ہوگا, تو اس ٹائم بھی ووٹر بہت سوچے گا کہ نہیں یہ پہلے ہی ہمیں بول رہا تھا کہ ہمیں ووٹ ڈالو, اب بول رہے ہیں اس کو ووٹ ڈالو. تو اس میں بہت زیادہ گیپ ہے کہ میں نے جب یہاں اس گاؤں سے پنچایت الیکشن لڑا تھا شالبو, کیونکہ میرا ہوم ٹاؤن ہے, میرا ایک لڑکا تھا اس نے میرے اگینسٹ 1971 ووٹ پڑے تھے. اس نے ایز اے گراؤنڈ وہاں پہ الیکشن لڑا, اس نے 8 ووٹ لیے تھے. اور میری تھنکنگ یہ تھی کہ جب اس نے وہاں پہ الیکشن ریزلٹ ڈکلیئر ہو, میں نے اس کو بھی گاڑی میں اٹھایا, بولا یار آپ بھی میرے ساتھ ہی. آج وہ بندہ اس کی خواہش ہے کہ میں اس سے آگے چلا جاؤں. تو اس میں میری یہ نہیں ہے کہ پارٹی مضبوط نہیں ہوتی, پارٹیاں تب مضبوط ہوتی ہے جب اس کا رزلٹ سامنے آ جاتا ہے. جب ہم نے یہاں پہ پارٹی کا الیکشن لڑا تھا, روح اللہ صاحب وحید صاحب نے کنٹیسٹ کیا تھا سینٹرل کشمیر سیٹ کا ایز اے پارلیمنٹ سیٹ, تو وہاں پہ اب دیکھیں وہی صاحب ہم نے کچھ گنی ہوئی کانسٹیٹوینسی جہاں پہ ہم نے 10,000 سے زیادہ ووٹ الیکشن کے ٹائم پہ ابھی ہم گاندربل کی کانسٹیٹوینسی پہ بات کرتے ہیں زیادہ تر. الیکشن کے ٹائم پہ بلال صاحب کو ناراضگی بھی ہوئی تھی پارٹی کے ساتھ. اب اگر آنے والے ٹائم پہ بلال صاحب کو مینڈیٹ نہ دیا گیا, کیا بلال صاحب تب بھی پارٹی میں رہیں گے؟ بلال صاحب تب بھی اپنی پارٹی کا دامن تھام کے رہیں گے؟ اور ذرائع کے حوالے سے ہمارے پاس خبریں یہ بھی آ رہی ہیں کہ شیخ بلال صاحب پی ڈی پی کو علیحدہ کرنے والے ہیں, اس پہ آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ ابھی تو 4 سال الیکشن تک ہے نا, ابھی 4 سال تک دیکھیں گے. اب یہاں رولنگ پارٹی بھی ہے, ان کا بھی کیا رول رہے گا لوگوں کے بیچ میں. ابھی بڑگاؤں فیکٹر جو ہے, بڑگاؤں میں تو امراض انصاری صاحب, مولوی عباس صاحب, خاص کر اگر روح اللہ صاحب, وہاں پہ پوسٹر ان لوگوں نے دکھایا کہ ہم کس وجہ پہ ووٹ ڈال رہے ہیں پی ڈی پی کو. تو یہ بھی کوئی فیکٹر نہیں ہے کہ ہم سوچیں کہ نہیں یہ ویو ہے. بٹ ایک وہاں پہ ہماری بھائی شیعہ کمیونٹی کے لوگ ہیں, انہوں نے وہاں پہ جوائنٹلی ووٹ ڈالا آغا منتظر کو. اور یہ تھا کہ جب عمر صاحب نے وہاں سے ریزائن کیا وہ بھی ان کے سامنے, اور آغا رولا نے خود بھی عمر صاحب کو یہ انڈیکیشن دیا تھا کہ نہیں میں خود جرمنی میں ہوں بٹ جو یہاں پہ لوگ ہیں وہ آپ کو ووٹ نہیں دیں گے. یہ سامنے نیشنل کانفرنس کے سامنے ہے, وہاں پہ ایک فیز چلا ہے, نیشنل کانفرنس وہاں پہ نہیں چلی ہے, ایک فیز چلا, ایک فیز نے ان کو ہرایا. اور آنے والے ٹائم کے لیے میں نے وہی کہا کہ 2019 کے بعد یہاں پہ سچویشن چینج ہوئے. کل بڑگام سے 2700 ووٹ لیے بی جے پی نے, کوئی مودی فیکٹر نہیں تھا. جو بندہ بی جے پی کے ساتھ ہے کشمیر پروونس میں, بی جے پی کو بہت ناراض غلط طریقے سے دیکھ رہے کہ نہیں یہ ہماری فیور میں پارٹی کام نہیں کرتی, یہ ایسے لوگ ہیں. بٹ تب بھی اس بندے نے 2700 ووٹ لیے. اس کا مطلب ہے کہ اس کا فیملی بیک گراؤنڈ اتنا بڑا ہے, اس نے اپنی ذات پہ ووٹ لیے. اسی لحاظ سے کہ آج کا جو کینڈیڈیٹ ہوتا ہے, مجھے لگتا ہے پہلے 30% کینڈیڈیٹ ہوتا تھا, 70% پارٹیاں ہوتی ہے. آج کے دور میں مجھے لگتا ہے 55% فیس ہوتا ہے, 45% پارٹی ہوتی ہے. عمر کا جو بوتل لے کے اب اس کو ہٹایا جائے گا, اس میں پیسے آ چکے ہیں. ہم نے بہت بار جو آؤٹ ریچ میں یہاں پہ بہت باہر سے بھی ہمارے یہاں پہ یونین منسٹرز آئے تھے, چیف سیکرٹری, ایل جی, سب لوگوں کے سامنے, آگر رولا سب لوگوں کے سامنے یہ بات رکھی, کیونکہ ہمارے پاس گاندربل کے لوگوں کے پاس کوئی الٹرنیٹو کوئی روڈ نہیں ہے جس سے ہمارے لوگ بہت زیادہ سفر کر رہے ہیں. ہم کیسے امپاور ہو جائیں گے؟ ہم تب ہو جائیں گے جب روڈ کنیکٹیوٹی ہو جائے گی ہمارے ضلع میں. تو وہ پرابلمز گھنٹوں بھر وہاں پہ لوگ سفر کرتے ہیں, جام میں رہتے ہیں. تو اب کوئی راستہ نہیں تھا. اب انشاءاللہ آنے والے ٹائم کے لیے, کیونکہ خود عمر صاحب چیف منسٹر ہمارے گاندربل کے ایم ایل اے بھی ہیں, تو اس میں آلریڈی کام ہوا تھا. تو اب مجھے لگتا ہے کہ اس میں کوئی ہائی کورٹ کی بھی کوئی پرابلمز تھی, تو پھر انشاءاللہ وہ جلدی ہو جائے گا. بہت سارے لوگ بلال صاحب کو تنقید کر رہے ہیں کہ بلال صاحب جو ہیں وہ کرپشن میں ملوث ہیں, ان کے لیے کوئی میسیج جو لوگ آپ کا نام بدنام کرنا چاہتے ہیں؟ میں وہی کہتا ہوں کہ اعجاز صاحب, میں ایک بندے کو یہ کہنا چاہتا ہوں جو میرے مخالف, اگر آپ باہر جاؤ گے اب تو این سی والے باہر نہیں جاتے ہیں کہ کہیں نہیں بلال صاحب نے کہیں 1 روپیہ کہیں پہ لیا ہوگا. میں اتنا آنسٹ پرسن ہوں, میں خود کی تعریف نہیں کرتا ہوں. آپ کسی بھی جگہ جاؤ,
میری ایک یہ سوچ ہے کہ میرے لیے سیاست جو ایک عبادت ہے، تو ہم نے اس لحاظ سے اس نظریے سے لوگوں کی بیچ میں جا کے لوگوں کے کام کیے ہیں. تو کوئی ایک بندہ اگر آپ کے سامنے کہے گا پولیس ہے ہمارے یہاں پہ خلیل پوسوال صاحب اتنے آنےسٹ آفیسر ہیں، تو مجھے لگتا ہے کہ آج کے دور میں یہ ہماری خوش قسمتی کی بات، اتنے بڑے آنےسٹ آفیسر ہیں، ان کے پاس بھی ہمارا رپورٹ ہوگا کہ نہیں یہ کتنے آنےسٹ ہیں. تو ہمارے ڈپٹی کمشنر ہیں، ویسے ایز اے DDC گرانٹس ہم نے اتنے 4 سال خرچ کیا، 5واں سال ہے. ایک کنٹریکٹر جو نیشنل کانفرنس سے اور کسی پارٹی کے ساتھ وابستہ ہو وہ کہے کہ بلال صاحب نے ہمیں کبھی 1 روپیہ مانگا ہو. آنے والے الیکشن میں PDP کو آپ کہاں دیکھتے ہیں گاندربل کے اندر؟ وہ تو ٹائم آنے پہ پتہ چل جائے گا نا. تو ابھی بہت ساری چیزیں ہیں اب پارٹی میں. اب مجھے لگتا ہے کہ گاندربل کے لوگوں کو سوچنا چاہیے کہ ہمیں لوکل کینڈیڈیٹ ہونا چاہیے، چاہے نیشنل کانفرنس، چاہے PDP، کوئی بھی ہو، کوئی بھی پارٹی ہو. کیا بلال صاحب چاہتے ہیں کہ بلال صاحب ذاتی طور پر چاہتے ہیں کہ اور بھی نوجوان جڑنے چاہیے پارٹی کے ساتھ، جس طریقے سے قیصر سلطان جن صاحب نے جوائن کیا پارٹی کے ساتھ؟ میں کہتا ہوں ہر کی ایک انسان کی خواہش ہونی چاہیے کہ گاندربل سے کوئی ہمارا ایک اچھا فیس ہونا چاہیے جس کو لوگ کل ووٹ ڈال کے ہم اپنا نمائندہ بنا سکتے ہیں. بٹ ہم جو PDP کا جو بنیادی کاز تھا، جب مرحوم مفتی صاحب نے ہمیں گاندربل میں کہا تھا کہ گاندربل پارک میں کہ ہم لوگ منگتے کے اگینسٹ تھے. ہم نے کہا کہ ہم نیشنل کانفرنس کے خلاف اس لیے ہے کہ وہ سونوار سے کینڈیڈیٹ ہمیں لا رہے ہیں. تو میں یہی چاہتا ہوں کہ گاندربل میں پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی کا اپنا کینڈیڈیٹ ہونا چاہیے، اور آنے والے ٹائم کے لیے بھی گاندربل کے لوگ بھی یہ چاہے کہ ہم ڈائریکٹلی اس نمائندے تک پہنچ جائے. چلو ٹھیک ہے، عمر صاحب ایز اے چیف منسٹر بھی ہیں، بٹ جو یہاں پہ لوگ ہیں میکسیمم لوگ ان سے بات نہیں کر سکتے، اس سے فون پہ بات نہیں کر سکتے، اس کے اپنے مسائل جو نہیں بتا سکتے ایز اے MLA. ہم چاہتے ہیں کہ آج کل کے دور میں ڈیجیٹل زمانہ ہے. آج مودی جی کا کہنا ہے کہ ڈائریکٹ بینیفٹ پہنچتا ہے اکاؤنٹ میں، اسی لیے ڈائریکٹ بینیفٹ جو ہے جب لوگ ایک MLA کے گھر میں جائیں گے، اس کے پاس کرایہ کم لگے گا، اس کو صبح جا کے 10 منٹ 20 منٹ میں واپس آ جائے گا، آٹو میں جائے گا، کیب میں جائے گا، کسی میں جائے گا، اپنا ٹرانسپورٹ ہوگا، اس سے بات کریں گے. جب لوگوں کو 30 کلومیٹر 35 کلومیٹر 25 کلومیٹر دور جانا پڑے گا MLA سے ملنے کے لیے، وہ تو وہ ناانصافی گاندربل کے لوگ. فیوچر میں بلال صاحب خود کو کہاں پہ دیکھتے ہیں پارٹی میں؟ وہ پارٹی میں ضروری نہیں ہے کہ ہر کسی کو عہدہ ملے گا، بٹ میں ایز اے PDP ابھی تک کام کر رہا ہوں ان کے ساتھ، ان کا ووٹر بھی ہوں اور ایز اے انچارج بھی رہا ہوں. تو دیکھیں گے، اب ٹائم آنے پہ پتہ چل جائے گا کہ انشاءاللہ الرحمن تو جو ہمارے لیے بہتر لگے گا تو اس چیز کے لیے ہم انشاءاللہ قائل ہیں، تو وہ کریں گے انشاءاللہ. ابھی بلال صاحب ذرا کے حوالے سے ہمارے پاس خبریں آ رہی ہیں کہ بلال صاحب جو ہیں وہ PDP کو الوداع کرنے والے ہیں، اس پہ آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ تو ابھی تو کوئی سچویشن ایسی بھی نہیں ہے. تو دیکھو اب 4 سال الیکشن تک ہے، تو ہمیں تو کوئی 5 سرپنچ کا الیکشن بھی نہیں لڑنا ہے. یہاں پہ پارٹی کی اور بھی عہدیداران ہیں، تو باقی سارے لوگ یہاں پہ ہیں. تو انشاءاللہ جب ٹائم آ جائے گا تو اس ٹائم پہ انشاءاللہ الرحمن وہ سوچیں گے اپنے لوگوں کے لیے کیا بہتر ہوگا. بالکل. تو کس طریقے کے لوگوں کے ہم جو کام وہ کریں گے، حکام تک پہنچائیں گے. تو اور سچویشن بھی کیسی رہے گی گاندربل کانسٹیچوئنسی میں وہ بھی دیکھیں گے. بٹ آج کل کے لوگ ہیں جو بہار میں نتیش کمار JDU الیکشن جیتتا ہے تو گاندربل میں پٹاخے ڈالتے ہیں. جب ہم اپنی جگہ پہ سوچ لگاتے ہیں، ہم سوچتے ہیں یار وہ ہوا بھی یہاں کے لوگوں کے لیے نصیب ہی نہیں ہے، تو تب ہم پٹاخے جلاتے ہیں. تو سوچنا ہوتا ہے کہ نہیں، اب جذباتی ٹھیک ہے، بٹ جب گاندربل کا خود کا MLA ہوگا، گاندربل کا خود نمائندہ ہوگا، ٹھیک ہے، اس کے لیے اب سیلیبریشن مناؤ، لوگ خوش ہو جائیں گے، جشن منائیں گے، MLA سے ملیں گے. نتیش کمار نے بہار میں جیتا تو پھر گاندربل کے لوگ کیوں پٹاخے ڈالے؟ والوں نے بھی یہاں پہ یہ پٹاخے پھوڑے بڑگام الیکشنز پہ. کس نے ڈالے؟ میں نے کہا کہ لوگوں نے پٹاخے ڈالے نا. نتیش کمار تو وہ بہار میں ہے، اب خود سوچو اس کی ہوا یہاں آ جائے گی؟ نہیں آئے گی نا. تو آدھے لوگ ایسے جذباتی ہوتے ہیں جن کو کھانا وانا ملتا ہے تو وہ ان کو تو پٹاخے ڈالنے پڑتے. بہت بہت شکریہ ہمیں اپنا وقت دینے کے لیے. ناظرین محترم، ہمارے ساتھ شیخ بلال صاحب بات کر رہے تھے، جو کسی بھی طرف کے محتاج نہیں ہیں، DDC وائس چیئر پرسن بھی ہیں اور ساتھ ساتھ میں PDP کے سینئر لیڈر بھی ہیں.